अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं सलमान दुरानी, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अच्छा, सबसे बड़ी खबर आज नजम सेठी साहब ने जो दावा किया है जनरल बाजवा के हवाले से कि उन्होंने उस बात का जवाब दे दिया है कि रात 12 बजे जो अदालतें खुली, वो कौन था जिसके ऑर्डर्स पे रात 12 बजे अदालतें खुली। नजम सेठी ने इसका जवाब दे दिया है। और ये देखें जी, नजम सेठी साहब कहते हैं, ये आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा कि तहरीक अदम एतमाद के वक्त रात को अदालतें जनरल बाजवा ने खुलवाई थी। इन्हें डर था कि इमरान खान इन्हें बरतरफ कर देंगे। ये नजम सेठी साहब, जो कि इस्टेब्लिशमेंट के कॉरिडोर्स के बहुत करीब समझे जाते हैं, ये उनका कहना है। अगर उनका ये कहना है तो फिर इससे बहुत से सवाल उठते हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, इस्लामाबाद हाई कोर्ट, हत्ता कि पाकिस्तान की का जो अदालती निज़ाम है उस पर सवालिया निशान उठता है कि हम अगर ये समझें कि अदालतें किसी के डंडे पर फैसले देती हैं तो क्या ये गलत होगा? अदालतों को ये जवाब देना पड़ेगा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को इसका जवाब देना पड़ेगा। और ये तमाम जो अदलिया का ढिंडोरा पीटते हैं कि जो अदलिया है बहुत आज़ाद है और इसके फैसले जो हैं बहुत आज़ादाना होते हैं, इस पर सवाल उठते हैं। और फिर ये भी फैसला होना होगा कि आइंदा से जो फैसले होंगे, आइंदा से हम किस पे जो है वो यकीन रखें, किस पे कहें कि जी हमें इससे उम्मीद है और यही आखिरी उम्मीद है। अब आते हैं कल की होने वाली कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस, जिसका किसी को भी पता नहीं चला। उसमें अहम फैसले हुए हैं जिसके हवाले से बातचीत की जा रही है, लेकिन बहुत महदूद लोगों को नहीं पता कि कल क्या फैसले हुए हैं। लेकिन एक दो ट्वीट्स के बाद और कुछ इंफॉर्मेशन लेने के बाद कुछ अच्छी वाइब्स आ रही हैं। लग रहा है कि इदारा अब अपनी बका को बचाने के लिए सीरियस नज़र आता है, संजीदा नज़र आता है। लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटा सा ये दिखाना चाहता हूँ। ये आपकी स्क्रीन पर चल रहा है। ये एक क्लिप था जिसकी मैं तस्वीर आपको दिखा रहा हूँ। ये इंडिया की जो कमांड की तब्दीली है, उसकी एक झलक है। वहां पर ऐसी कमांड की तब्दीली जो है उसकी रवायत है। सिविल सुप्रीमेसी क्या होती है, इस एक तस्वीर में आपको अंदाजा हो चुका होगा अब तक। इसके साथ साथ ये जो कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस कल की हुई है, एक खामोश कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस जिसका जिक्र नहीं हुआ, जिसकी खबर बाहर नहीं आई, उसका हवाला देते हुए मैं कुछ फैसले जिन पर रोशनी डालना चाहता हूँ। एक तो बहुत बड़ा फैसला हुआ है जिसका ताल्लुक पाकिस्तान के अंदर होने वाला जो कमांड चेंज सेरेमनी है उससे है। कहा जा रहा है कि ये आइंदा ऐसी तकरीब नहीं होगी। तो ये एक अच्छा मेरा ख्याल है फैसला है। और उसके बाद एक अहम फैसला और भी सामने आया है। मैं अब बताता चलूं कि यहाँ पर जो ये खबर दे रहे हैं वो भी बड़े इंपॉर्टेंट शख्सियत हैं, और जो खबर दे रहे हैं वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी आप याद रखिएगा। अनीक नाजी साहब हैं जी, ये हमेशा हमें पीडीएम, नून लीग और इनकी सफ़ों में नज़र आते हैं और ख़बर दे रहे हैं कि आईएसपीआर को हदायत जारी कर दी गई हैं कि वो अपनी सरगर्मियां महदूद रखे। बहुत बड़ी खबर है और बड़ी अच्छी खबर है, हमें इसको वेलकम करना चाहिए। अच्छा, दूसरी चीज़ जो अहम हुई है वो ये फैसला हुआ है कि जनरल की बजाय अब ब्रिगेडियर साहब इस इदारे की सरबराही करेंगे। एक और अच्छी खबर, खुश आइंद खबर। मेरा ख्याल है कि ये इतना इम्पोर्टेंट इदारा भी नहीं था जिसको हमने इतने ऊपर ले जाकर जो है एक अजीब सी वैल्यू दी हुई थी, इंपॉर्टेंस दी हुई थी कि तमाम तर चीज़ें आईएसपीआर ही चला रही है। और एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है जो कि इमरान खान अपने दौर में भी उन्होंने तजवीज़ दी जनरल बाजवा साहब को कि इस इदारे को, जिसे आईएसपीआर कहते हैं, इसको सिर्फ डिफेंस और मिलिट्री एक्टिविटीज़ की तशहीर के लिए, वहाँ की तर्जुमानी के लिए रखा जाना चाहिए। इसको पॉलिटिकल, माशी और इंतज़ामी मामलात में दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। ये भी एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है जो कि शायद इन फैसलों में इस पर भी अमल दरामद होता नजर आए। एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो समझा जाता है असल खराबी का सबब, वो है ये जो इंटर्नशिप प्रोग्राम नौजवानों को हायर किया जाता था और वहाँ पर इंटर्नशिप्स करवाई जाती थी नौजवानों को। ठीक है, रोज़गार का एक सबब ज़रूर था, लेकिन बहुत सी खराबियों की वजह ये थी। हम इसे तस्लीम करते हैं और ये तस्लीम करते हैं कि ये एक अच्छा फ़ैसला है कि इस प्रोग्राम को मुअत्तल किया गया है। गैर मुइना मुद्दत तक, नहीं पता कब दोबारा स्टार्ट हो, कब पॉलिसी इदारे की बदल जाए, नो आइडिया। बट फिलवक्त ये फ़ैसला एक अच्छा फ़ैसला है। फिफ्थ जनरेशन वॉर के हवाले से एक प्रोजेक्ट था जी, उसको भी बंद कर दिया गया है। और एक अहम खबर
کہ یہ جو ISPR کے گانے وغیرہ آپ سنتے تھے، اب یہ گانے وغیرہ آؤٹ سورسنگ ہوتی تھی، اس آؤٹ سورسنگ کو بھی منجمد کر دیا گیا ہے، یہ کہہ رہے ہیں انیک ناجی صاحب۔ اور اس پر اب آپ نے فیصلہ صادر کرنا ہے کہ ان کی خبر کتنی سچی ہے کتنی ٹھیک نہیں ہے۔ خیر ایک اور اس سے ہم مطلب اب انہی کے اوپر اکتفا تو نہیں کر سکتے، حیدر مہدی صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا جس پر انہوں نے اظہار خیال کیا اور یہ انفارمیشن دی انہوں نے، جو وہ حیدر مہدی صاحب کہہ رہے ہیں ورڈ ٹو ورڈ میں آپ کو بتاتا جاتا ہوں، یہ آپ ساتھ دیکھ بھی رہے ہیں۔ حیدر مہدی صاحب جو ہیں وہ ویسے ناقد ہیں بہت زیادہ جنرل باجوہ کی جو ڈاکٹرائن ہے اس کے خلاف، اور فوج کے جو سیاسی کردار ہے اس کے خلاف انہوں نے پچھلے کئی عرصے سے سوشل میڈیا پہ بہت لوگوں کی دم پہ پاؤں رکھا ہوا ہے اور بڑی تکلیف پہنچا رہے ہیں یہ لوگوں کو۔ خیر کنٹروورشل پرسنالٹی ہیں، بٹ یٹ ان کی جو ٹویٹ ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں۔ سم میجر چینجز اناؤنسڈ بائی جنرل عاصم، ہی ریئلی مینز بزنس، ISPR ڈاؤن گریڈڈ ٹو بریگیڈیئر لیول۔ یہ انہوں نے اس چیز کی تصدیق کر دی ہے کہ اب بریگیڈیئر صاحب اس کا بیڑا اٹھائیں گے اور بریگیڈیئر صاحب ہی اس کو جو ہے نا آگے چلائیں گے۔ نو میڈیا اسٹف لائک سانگس، اس کی بھی انہوں نے تصدیق کر دی یہ خبر کہ اب یہ جو ایک ترانے چلتے تھے جی ہر موقع پر ترانہ، اور یہ اب بند ہو جائے گا، جس پر تنقید بھی ہوا کرتی تھی۔ جب بھی کوئی ISPR کا گانا آتا تھا تو لوگوں نے مذاق ہی بنا لیا تھا اس ادارے کو کہ جی جو بھی ہوتا ہے تسی ایک ترانہ کٹ دیندے ہو، ایک سانگ کٹ دیندے ہو، دس از ناٹ گڈ ایٹ آل۔ ایک امپریشن اچھا نہیں جاتا۔ ہمارا ادارہ ہے، ہماری فوج ہے جس کا کام ہمارا دفاع کرنا ہے، ہمارے لیے لڑنا ہے، اور جس کا ایک اسٹرانگ سٹینس ہونا چاہیے، وہ گانے پروڈیوس کر رہا ہے، دس از سم تھنگ ناٹ گڈ ایٹ آل۔ تعریف کے قابل یہ چیز نہیں ہے، تعریف کے قابل یہ فیصلہ ضرور ہے جو ہوا ہے اور بالکل اچھا ہوا ہے۔ اچھا اس کے علاوہ اور کچھ تقرریاں تبادلوں کی بھی باتیں کر رہے ہیں حیدر مہدی صاحب، آپ دیکھ سکتے ہیں نیچے یہ تمام تر چیزیں لکھی ہیں انہوں نے، جن میں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تقرریاں تبادلے اچھی خبر کی طرف اور اچھے وقت کی طرف جو ہے ہمیں لے جا سکتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ جو ہیں تقرریاں تبادلے، ان سے لگتا ہے کہ جو سیریسنس ادارے کی ہے وہ نظر آتی ہے۔ پنجاب کی سیاست سے ایک اہم خبر، بلکہ خبر نہیں خبریں آ رہی ہیں۔ میں اگلی ویڈیو میں آپ کو پنجاب سے متعلق بہت سی خبریں دوں گا، لیکن اس میں مجھے ایک انٹرسٹنگ سا ٹویٹ نظر آیا، میرا خیال تھا کہ مجھے آپ سے شیئر کرنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی جو ابھی بڑی فن خان بنی ہوئی ہے، PDM نے بھی زرداری صاحب کو بڑا ٹاسک دے دیا جی آپ جو PTI کے اور یہ جو پنجاب کے اندر ایک مخلوط حکومت بنی ہوئی ہے اس کے اندر جو ناراض اراکین اسمبلی ہیں ان کو منائیں۔ اکبر باجوہ صاحب ہیں، صحافی ہیں، لاہور سے ہیں، ان کی ایک انٹرسٹنگ اور بڑی جولی سی ٹویٹ میرے سامنے سے گزری، میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ کہتے ہیں جناب PDM نے تحریک انصاف کے پنجاب سے ناراض ارکان سے رابطوں کا ٹاسک زرداری صاحب کو دے دیا، اور PP پنجاب کے کل 7 میں سے 3 ممبران ناراض ہو گئے۔ آج 7 رکنی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس ہونا تھا جو ملتوی ہو گیا کیونکہ رحیم خان گروپ کے 3 ممبران ناراض بیٹھے۔ یہ تو حال ہے ان کا پنجاب میں، اور یہ بوکھلائے ہوئے ہیں۔ رانا ثناء اللہ نے بھی آج نواز شریف صاحب کے واپس آنے کی تصدیق کر دی ہے کہ وہ آئیں گے اور الیکشن کیمپین میں حصہ لیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ لوگ، انہیں پتہ ہے کہ اب الیکشن سر پر ہیں اور اب ہم زیادہ سسٹین نہیں کر سکتے، اب ہیلے بہانے ہو رہے ہیں، اور اب بس صرف یہ بتانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ نہیں نہیں ہم پریشان نہیں، حالانکہ ان کی پریشانی جو ہے وہ واضح ہے۔ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا، اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔